आप सब पर सलामती हूँ। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, खेल से मुतल्लिक पिछले कुछ अरसे में मैंने व्लॉग्स किए हैं, क्योंकि खेल जो है वो सियासत ज़दा हो गई और सियासत के अंदर खेल खेला जा रहा है। ये पाकिस्तान जो है, ये ट्रेंड सेटर है बेशुमार मौक़ों के ऊपर, कि हम ट्रेंड सेट करते हैं नए, ताकि दुनिया को बताया जा सके कि तुम अभी बहुत पीछे हो, हम इन मामलात में बहुत आगे हैं। अगर तुमने तरक्की कर ली है, तुमने चाँद के ऊपर कमंदे डालने की सोच ली है, तुमने साइंस फिक्शन को हकीकत में तब्दील करना शुरू कर दिया है, तुम एआई में कन्वर्ट हो गए हो, लेकिन ये जुगाड़ जो है या ये जो तर्ज है, ये तुम्हारे सोच में नहीं थी, जो हमने जिसकी इख्तरा निकाल के तुम्हारे सामने रख दी है। पिछले दिनों अभी शाहिद अफरीदी साहब और इमरान रियाज खान साहब वाला मामला अभी हल नहीं हुआ था। उसके ऊपर बड़ी चहमगोइयाँ और बातचीत हो रही है। तो अब एक नया इंकशाफ जो है वो सीनियर जर्नलिस्ट मुबशर लुकमान साहब ने अपने वीलॉग के अंदर किया, और उन्होंने उसके अंदर जो बात की है वो बाबर आजम के मुतल्लिक की। उन्होंने कहा जी, बाबर आजम ने एक गाड़ी ली है, ऑडी ई-ट्रोन, और उन्होंने कहा कि मैंने भी ली हुई थी, मेरे पास भी है, लेकिन बाबर आजम को तो वो पता चलेगा कि जब बारिश में उसकी इलेक्ट्रॉनिक किट्स जो हैं वो उड़ना शुरू हो जाएंगी, तो तब उन्हें पता चलेगा उसका। तो कहते कि पता किया कि ये गाड़ी कहाँ से आई है, तो बाबर आजम ने उसके मुतालिक ये कहा कि मेरे भाई ने गिफ्ट की। और मैंने ये पता लगाना शुरू किया कि इसका भाई आखिर में करता क्या, कि जो 7-8 करोड़ की गाड़ी जो है वो अपने भाई को गिफ्ट कर दे, तो इसका मतलब ये है कि वो काफ़ी अच्छा कमाता होगा। तो मेरी चुड़ैल ने ये बताया कि वो ठेंगा कमाता है। तो फिर उन्होंने कहा कि ये 7-8 करोड़ की गाड़ी कहाँ से आ सकती है। तो आगे से चुड़ैल जो है वो ये बताती है कि दुबई में अपार्टमेंट्स कहाँ से बनेंगे, अगर आप अमेरिका से हारेंगे, अगर आप आयरलैंड जैसी टीम के सामने जो है तगोदो करते हुए दिखाई देंगे, अगर आप इंडिया से हार जाएंगे, तो फिर आपके दुबई में फ्लैट्स भी बनेंगे, आपकी ई-ट्रोन गाड़ियाँ भी आएंगी और आप माला माल भी हो जाएंगे, डिफेंस के अंदर आपके घर भी बनेंगे। अब इस बुनियाद के ऊपर तो उन्होंने बाकायदा तौर पे एलिगेशन लगाया बाबर आजम के ऊपर कि उन्होंने मैच फिक्सिंग की, और साथ ही साथ वो ये भी कहते हैं कि साया ग्रुप, जिसने इन सब खिलाड़ियों को, जिसमें बशमूल बहुत सारे खिलाड़ी हैं, 10 खिलाड़ियों को, वो बाकायदा तौर पे ये कहते थे कि तुमने फ़लाँ सीरीज़ नहीं खेलनी, फ़लाँ से इनकार कर देना है, हम तुम्हारे पैसे बढ़ाएंगे, हमारे साथ तुम रहोगे। आज एक सीनियर एनालिस्ट हैं, उनके साथ मेरी बातचीत हो रही थी, तो ये इमरान रियाज खान और शाहिद अफरीदी वाला मामला चला। तो मैंने उनसे गुफ्तगू की। उन्होंने कहा जी कि मेरे इमरान रियाज खान से बहुत सारे इख्तलाफात हैं, लेकिन उन्होंने बात ठीक की है शाहिद अफरीदी के बारे में कि शाहिद अफरीदी को क्रिकेट से दूर रहना चाहिए, क्योंकि वो पोलिटिसाइज कर रहे हैं, और उन्हीं के कहने के ऊपर शाहीन शाह अफरीदी और कुछ खिलाड़ी ऐसे हैं कि जिन्होंने कहीं खेलने से भी इनकार किया था और फिर उनके रेट्स भी बढ़ाए गए थे। तो इस वजह से बैकफिट पे ये सियासत बहुत ज़्यादा चल रही है, जिसमें पैसा बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व है। अब जहाँ तक वो बात बाबर आजम की करते हैं, कारकर्दगी की बुनियाद के ऊपर आप तनकीद कर सकते हैं। मैं इस हक में हूँ कि एक वक्त आता है कि जब आपकी कारकर्दगी बुरी होती है, तो ये लोग अगर तनकीद ना करें तो आपको उस वक्त अंदाज़ा नहीं होता कि कारकर्दगी किस हद तक बुरी हो चुकी है। मिसाल के तौर पर मैं सादा सी एक मिसाल देता हूँ कि अगर हमारा व्लॉग जो है वो पहले 2 लाख लोग सुना करते थे और अब 2000 लोग सुना करते हैं, तो बहुत सारे लोग तनकीद करते हैं कि तुम लोगों की बातें ऐसी हैं कि अब लोग तुम्हारी बातों पर एतबार नहीं करते। तो ये ठीक है, इसमें कोई गलत बात नहीं है। ठीक है कि हमें भी खुद एहतसाबी करनी चाहिए कि क्यों लोग जो हैं वो हमसे मुतनफ़र हो गए, क्यों लोग जो हैं वो किसी दूसरी तरफ राग़िब हो रहे हैं, क्यों लोगों को हमारी बातों के ऊपर एतबार नहीं आ रहा। तो कारकर्दगी की बुनियाद के ऊपर तनकीद जो है वो तो बनती है। लेकिन जहाँ तक वो सवाल करते हैं कि 7-8 करोड़ की गाड़ी कहाँ से आई, डीएचए में घर कहाँ से बना, दुबई में फ्लैट्स जो हैं, एक टीम का कप्तान जो सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट के जरिए पैसे लेता, फिर हर मैच के भी उसको पैसे मिलते हैं, और उससे बढ़कर जो एडवर्टीजमेंट है जिसमें करोड़ों रुपया पे किया जाता है, बाकायदा तौर पे एक ऐड का पे किया जाता है, तो उसके लिए बहुत बड़ी बात नहीं है ऑडी ई-ट्रोन का ले लेना। क्योंकि यहाँ पे बेशुमार ऐसे हैं, मुझे तो एक ऐसे भी बॉलर याद हैं कि जिनका एक स्टाइल बहुत ज़्यादा मशहूर हुआ था, और उनके पास पहले मोटरसाइकिल भी नहीं होती थी। तो जब उन्होंने अभी एक ही सीज़न खेला और उसके बाद वो उस वक्त की महंगी तरीन गाड़ी, जो मतवसत तबके की महंगी तरीन गाड़ी होती है, होंडा सविक, वो लेके पहुंचे, और एक चौराहे में जाके उन्होंने अपने दोस्त के सामने ब्रेक लगाई, तो उसके दोस्त ने वहां से खड़े होकर गाली दी, और तेनू भी लब गई। यानी उसने भी सवाल उठाया, कच्चे घर चो तू रहना रहे, तेरे को गड्डी किदा आ गई। यानी ये बातें तब भी होती रहीं, लेकिन पैसा तो कमाया जाता है।
بہت سارے لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ کارکردگی کی بنیاد کے اوپر پیسہ ملنا چاہیے، لیکن یہاں پہ کارکردگی کی بنیاد پہ نہیں ملتا. آپ سینٹرل کانٹریکٹ میں ہوتے ہیں، آپ کو مہینے کے پیسے ملتے ہیں، سالانہ پیسے ملتے ہیں، آپ کو پرکس جو اضافی ہیں وہ ملتے ہیں، پھر میچز کھیلنے کے الگ سے پیسے ملتے ہیں، ایڈورٹیزمنٹ کے آپ کو الگ سے پیسے ملتے ہیں، جن کمپنیز کے ساتھ آپ ایسوسیٹ ہوتے ہیں آپ کو وہاں سے بھی پیسہ ملتا ہے. تو پیسہ تو خوب کمایا جاتا ہے اور یہ کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے. لیکن وہ جو ایلیگیشن لگے ہیں، اس ایلیگیشن کا اگر کوئی پختہ ثبوت ہے کہ فلاں بندے کے تحت یہ پیسہ وصول ہوا اور اس کے بدلے یہ کرنے کو کہا گیا. جس طریقے سے اگر ہم تنقید کریں کہ بابر اعظم صاحب نے اپنے رنز پورے کرنے کے لیے اور T20 میں دھاک بیٹھانے کے لیے انہیں 16 رنز چاہیے تھے، تو انہوں نے وہ 28 یا 30 گیندوں کے اوپر کیے، اور اگر وہ ڈاٹ بال اتنی زیادہ نہ کھیلتے اور ایک رن زیادہ بنا لیتے تو یو ایس اے کہ میچ میں 159 نہ ہوتا، 160 ہو جاتا، تو ہم میچ جیت جاتے، ہمیں سپر اوور میں نہ جانا پڑتا. تو یہ کارکردگی کے لحاظ سے ٹھیک ہے. لیکن اگر کسی کے پاس اس چیز کا ثبوت موجود ہے کہ انہوں نے وہ جان بوجھ کر 28 گیندوں میں بنائے کسی کے کہنے کے اوپر، اور اس کا متبادل انہیں وہ رنز کا ایوارڈ ملنے کی بجائے کچھ اور ایوارڈ ملا ہے، تو پھر تو بات جو ہے وہ ثبوت کے ساتھ ہو تو کی جانی چاہیے. دوسری بات، شاہد خان افریدی سے لاکھ اختلاف سے ہی ان کی طرز کرکٹ سے آپ کو اختلاف ہو، یا اس وقت آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ پولیٹیسائز کر رہے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ شخصی کردار کشی میں اس حد تک چلے جائیں کہ جو چیزیں ہیں اس کو ایسا مینپولیٹ کرنا شروع کر دیں کہ اس کے اوپر، اس کی ذات کے اوپر حرف آنے کی بجائے اس کی جان کے اوپر بھی حرف آنے کی خدشات جو ہیں وہ جنم لینا شروع ہو جائیں. کیونکہ ایک جو ہے احتجاج ہو رہا تھا، اسرائیلی جو ہیں جو ہاسٹیج ہیں ان کے اس وقت فلسطینی مجاہدین کے جو پاس ہیں، تو وہاں پر انہوں نے احتجاج کیا کہ یہ ہاسٹیج جو ہیں وہ چھوڑے جانے چاہیے. تو وہاں پہ ایک تصویر جو ہے وہ وائرل ہوئی شاہد خان افریدی کی، کہ جو ان لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں، اور وہ تصویر بنی اور اس کے کیپشن میں لکھا ہوا ہے کہ شاہد خان افریدی آئے اور انہوں نے آ کے حمایت کا اعلان کیا ہے. تو وہ یہ چاہتے ہیں کہ اسرائیلی جو ہاسٹیج ہیں ان کو چھوڑ دیا جائے، تو وہ فلسطین کے مخالف بولے ہیں. تو وہاں پہ اسے بہت ٹرول کیا جا رہا ہے، بہت باتیں کی جا رہی ہیں، مذہبی آپ بنتے ہیں، یہ آپ کی سیاست ہے، یہ آپ کا سٹینڈ ہے، یہ آپ کا کرکٹ میں بڑا ہونا ہے کہ آپ چھوٹے آدمی نکلیں. اس بارے میں بہت سی باتیں ہوئی ہیں، لیکن اس میں حقیقت یہ ہے کہ وہ راہ چلتے ہوئے لوگوں نے تصویر بنائی. جیسے بہت ساری جو پبلک پرسنالٹیز ہوتی ہیں، وہ راہ چلتے ہوئے کوئی بھی کہہ دیتا ہے کہ ایک تصویر بنا لیں، تو وہ تصویر بنا لی گئی. اب آپ کو کیا معلوم کہ ان کا وہاں پہ معاملہ کیا ہے؟ آپ نے راہ چلتے ہوئے تصویر بنا لی، آپ پورا دیکھتے تھوڑی ہیں کہ کس کا کیا موٹو ہے، وہ کیا ایجنڈا وہاں پہ لے کے آیا ہے، وہ کیا کرنا چاہ رہا ہے، وہ کیا اسٹیبلش کرنا چاہ رہا ہے. یہاں پہ بہت سارے ایسے لوگ میں نے دیکھے ہیں روزانہ کی بنیاد پہ اسٹیٹس ان کے لگے ہوتے ہیں کہ ملکی امور کے اوپر گفتگو کرتے ہوئے، خوشگوار ماحول میں ملاقات کرتے ہوئے، یعنی اس طرح کی تصویریں. حالانکہ وہ راہ چلتے ایک تصویر بنوائی گئی ہوتی ہے جس بنیاد کے اوپر وہ ایک ہوا بنا دیتے ہیں. تو آپ نے جینون تنقید کرنی ہے تو وہ جینون تنقید جو ہے وہ ٹیکنیکل گراؤنڈز کے اوپر ہونی چاہیے، یہ شواہد کی بنیاد پہ ہونی چاہیے، یہ نہیں ہونا چاہیے. اب جس طریقے سے شاہد خان افریدی نے یہ بھی کہہ دیا کہ مجھے پی ٹی آئی کی کور کمیٹی کے ایک شخص نے فون کیا اور انہوں نے کہا جی لالا مجھے پتا ہے کہ غلط ہوا ہے لیکن آپ کو یوں جواب نہیں دینا چاہیے تھا. میں نے کہا کیوں نہیں دینا چاہیے تھا جواب؟ تو وہ آگے سے کہتے ہیں کہ جب سے وہ رہا ہو کے آیا ہے وہ مینٹلی طور پہ ڈسٹرب ہے، اسے معلوم نہیں ہے کہ کیا کیا جاتا ہے. اگر تو وہ یہ کہتے ہیں کہ میرا بہت اچھا دوست ہے اور وہ خیر خواہ کے طور پہ بھی بات کر رہے ہیں، تو وہ ایسی بات کو کبھی بھی ایکسپوز نہ کرتے ہیں. اور اگر انہیں واقعی کسی نے ایسی بات کی ہے تو پھر وہ بتائیں کہ کس نے ایسی بات کی ہے جو ان کو یہ سمجھتا ہے کہ مینٹلی طور پہ ڈسٹرب ہے اور یہ جو منہ میں آتا ہے وہ بول جاتا ہے. کیا اس طریقے سے بہتری ہو سکتی ہے؟ یا پھر اگر آپ کو یہی کتھارسس لگتا ہے تو ایک بات، جو غبار ہے، جو ابال ہے، وہ نکال دیجئے تاکہ آپ ٹھنڈے ہو جائیں، دماغ ٹھنڈے ہو جائیں. ہمارے لیے کوئی تو راستہ ہو آگے بڑھنے کا. ہم ایک دوسرے کو تنقید برائے تنقید اور اس میں اصلاح کا کوئی عنصر نہ ہو. ہم اس دور سے تو پھر باہر نکل جائیں گے. کم از کم کوئی تو دن ایسا آئے گا کہ جب ہم مثبت پیرائے کے اندر کسی کو سمجھا رہے ہوں گے کہ اس ٹریک کے اوپر چلو، یہ ہے بہتری. جب ہمیں کسی کو ماضی یاد نہیں کروانا پڑے گا، کبھی تو وہ دن آئے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.